बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं जी के एक्सक्लूसिव और मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुल वहाब। नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर में 31 दिनों बाद बल्दियाती इंतखाबात का जो शेड्यूल है वो फ़ाइनल हो चुका है। मुख्तलिफ़ उम्मीदवारान अपनी वार्ड्स और यूनियन काउंसिल की सतह पर जो कागज़ात अपने नामज़दगी जमा करवाने के बाद वो पुरुम्मीद हैं कि आज़ाद कश्मीर में बल्दियाती इंतखाबात होंगे और जो इख्तियारात की जो निचली सतह तक मुंतकिली का अमल है वो यकीनी तौर पर वो इसके लिए पुरअज़्म हैं। आज हमारे मेहमान आबिद ख़ान साहब मौजूद हैं, जो वार्ड नंबर 7 त्राड़ दीवान रत्ती गली से इलेक्शन लड़ रहे हैं। सबसे पहले सर आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहेंगे। सर, आपने इलेक्शन लड़ने का फ़ैसला क्यों किया? सबसे पहले हमें आप औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो वहाब भाई आपका इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का शुक्रिया अदा करता हूँ कि जो मेरा इंटरव्यू किया। दूसरी बात आपकी कि मैंने इलेक्शन में हिस्सा क्यों लिया। देखिए, आप सबको पता है कि ये 31-32 साल से ये इलेक्शन हो रहे हैं, तो उसमें ये था कि ये इख्तियारात निचली सतह पे आने थे, ठीक है। तो हमने यही सोचा कि अभी निचली सतह पे ये इख्तियारात आ रहे हैं तो हम इस तरह कर लेते हैं कि हम भी जो है ना आज़ाद हैसियत से ना इस इलेक्शन को कंडक्ट करवाएं, इस इलेक्शन में हिस्सा लें, ताकि अपने जो वार्ड है मेरी, क्योंकि मैं वार्ड नंबर 7 से हूँ, ताकि मैं अपने उन अवाम का, अपने वोटर्स का, अपने सपोर्टर्स का, उनका जो है ना उनकी खिदमत कर सकूँ और उनके जितने भी मसाइल हैं उनका मैं हल तलाश करूँ और उनका हल करूँ। सर, आपका बेसिक मंशूर क्या, और आप जिस वार्ड से इलेक्शन लड़ रहे हैं, वार्ड नंबर 7, तो वहाँ पर जो लोगों के बुनियादी मसाइल हैं वो मसाइल क्या हैं? बड़ा अच्छा क्वेश्चन किया आपने। उसमें ये है कि मैंने हिस्सा क्यों लिया। देखें, हिस्सा लेने का मकसद ये था कि हमारे जितने भी लोग थे ना, जनरल इलेक्शन में तो वो वोट कास्ट कर लेते थे, लेकिन उनकी अप्रोच नहीं होती थी कि वो अपने एमएनए को मिलें। तो जब निचली सतह पे इख्तियारात आएंगे तो उसमें यह है कि उनके लिए आसानियां पैदा होंगी, क्योंकि हम उनके महल्ले के हैं, हम उनके एरिया के हैं, ठीक है। तो वो हमें मिल सकते हैं, हमें मिलने के बाद ना वो अपने मसाइल हमारे साथ जो है ना वो शेयर कर सकते हैं और वो मसाइल हम फिर आगे पहुंचा सकते हैं और उनके मसाइल का हल भी निकलवा सकते हैं। तो ये था मेरा मकसद। और दूसरा क्वेश्चन आपने ये किया कि आपने वहाँ पे क्या क्या वार्ड्स की जो है ना काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स आ रही हैं। सबसे पहले मैं डिस्कस करता चलूँ कि हमारा जो देरीना मसला था वो पानी का था। पानी, क्योंकि दरेक डैम जो त्राड़ का दरेक डैम तो उसको नहीं कह सकते आप, त्राड़ डैम ही आप उसको कह सकते हैं, क्योंकि वो त्राड़ के एरिया में वाक़या है, ठीक है। तो वहाँ उस डैम से ना पानी पूरे रौलाकोट को सप्लाई हो रहा है। तो जिसमें जो मेरी वार्ड नंबर 7 है उसमें त्राड़ है, दीवान है, रत्ती गली है, तो वहाँ पे किसी को उसका फ़ायदा नहीं पहुँच रहा है। वहाँ पे ना पानी नहीं आ रहा, किसी घर में पानी नहीं आ रहा है त्राड़ के एरिया में, ठीक है, रत्ती गली के एरिया में, दीवान के एरिया में, वहाँ पे इस तरह का कोई वो नहीं है। पहला तो वो मेरा मसला था। दूसरा मेरा जो बेसिक चीज़ थी वो मेडिकल कॉलेज। देखिए, मेडिकल कॉलेज वो यहाँ पे आया तो हमारा ये हक बनता था कि उसमें हमारी जो परसेंटेज होनी चाहिए, क्योंकि हम मकामी लोग हैं वहाँ पे, तो वहाँ पे हमारी परसेंटेज ज़्यादा होनी चाहिए थी, क्योंकि वहाँ पे हमने अपनी ज़मीनों के ऊपर वो करवाया है, ठीक है। हमने अपना काफ़ी सारा वक्त उसके ऊपर लगाया है, तो उसमें यह था कि वो उसमें हमें जो है ना कोटा मिले और मैं उसके ऊपर भी वो कर रहा हूँ कि ताकि जो है ना हमारी जो वहाँ पे जॉब्स हैं ग्रेड 1 से लेके ग्रेड 7 तक की जो जॉब्स हैं, तो उन जॉब्स के लिए हमने ये किया कि वहाँ पे हमें जो है ना उसके ऊपर इनिशिएटिव उठाऊँ और वहाँ हमें। सर, आप अगर मुंतखब हो जाते हैं और आप अपनी वार्ड से जीत जाते हैं तो उसके बाद आप अपनी कम्युनिटी को कैसे सर्व करेंगे? आपने कोई इस पर इसके लिए ये है कि जब मैं तो मुंतखब हुआ हूँ, ठीक है, कि या नहीं हुआ हूँ वो तो एक अलग बात है, या जीतना और हारना एक अलग बात है, ठीक है। तो अगर मैं जीत जाता हूँ, ठीक है, तो बेसिक मेरा मंशूर मैंने सोशल मीडिया के ऊपर वो दिया हुआ है, सोशल मीडिया के ऊपर है, मेरे वोटर्स के ऊपर है, मेरे सपोर्टर्स को जो है ना पता है मेरे मंशूर का, ठीक है। तो बेसिक जो चीज़ें हैं जिसमें रोड हैं, उसके अलावा पानी का मसला है, उसके अलावा वहाँ पे जो है ना जो टीचिंग हॉस्पिटल है, ये जो मेडिकल कॉलेज के साथ है उसका मसला है, ठीक है, वो हम करवाएंगे।
ٹھیک ہے. تو اس کی وجہ سے ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا یہ کام اگر کمپلیٹ ہو جاتے تو پھر اس میں یہ ہے کہ میں جو دیوان اور تراڑ اور رتی گلی ہے اس کو میں ماڈل سٹی بنانا چاہتا ہوں. ٹھیک ہے, دیکھیں آگے وہ پاپولیشن زیادہ ہو رہی ہے, آبادی زیادہ ہو رہی ہے. ٹھیک ہے, تو اس میں دیکھیں ہمارے پاس سیوریج کا سسٹم نہیں ہے. تو میں یہ چاہ رہا ہوں کہ وہاں پہ جو ہے نا یہ ساری چیزیں بنیں, یہ ساری چیزیں ہوں, اور تاکہ جو ہے نا لوگوں کے جو بنیادی مسائل ہیں جیسے صحت کے ہیں, تعلیم کے ہیں, ہمارے 2 اسکول ہیں وہاں پہ نا, تو وہاں پہ ٹیچرز نہیں ہیں. ٹھیک ہے, وہاں پہ اس طرح کا نہیں ہے. تو میں کہہ رہا ہوں کہ جو آج کا جدید دور چل رہا ہے, ٹھیک ہے, تو اس میں ان اسکولوں کے اوپر جو ہے نا وہ کروں. اس کے علاوہ ہماری روڈ کا مسئلہ ہے. ٹھیک ہے, روڈ ہماری چل رہی ہیں, اس میں یہ جو راولا کوٹ سے بائی پاس روڈ نکل رہی ہے, ٹھیک ہے, اور دیوان سے جو رتی گلی کی طرف روڈ جا رہی ہے, تو ان کی بڑی بری کنڈیشن ہے. تو میں اس کے اوپر بھی وہ ساری چیزیں کروں گا. اور اس کے علاوہ ہماری ایک کمیٹی بنے گی. ٹھیک ہے, جو کمیٹی ہمیں تجاویز دیں گی. ٹھیک ہے, تو انہی کی تجاویز کے اوپر جو ہے نا ہم یہ کام کریں گے, اور انہی کمیٹیز کی تجاویز کے اوپر ان کی تجاویز لینے کے بعد پھر اس کے بعد جو ہے نا ہم اس کے اوپر جو ہے نا کام کریں. سر, اس وقت بلدیاتی الیکشن کی جو ملتوی ہونے کی بھی کچھ خبریں چل رہی ہیں, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ بلدیاتی الیکشن ہونا کتنا ضروری ہے یا یہ ملتوی ہونے چاہیے؟ اس پر آپ کا کیا موقف ہے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ بلدیاتی الیکشن کیوں ضروری ہیں؟ دیکھیں, اگر آپ اپنا ووٹ کاسٹ کرنے کے بعد اپنے گھر چلے جاتے ہیں تو آپ کا جو MNA ہے وہ آپ کے پاس نہیں آئے گا. آئے گا بھی تو 6 ماہ کے بعد آئے گا یا 1 سال کے بعد آئے گا, اور شاید آئے بھی نہ, شاید 4 سال کے بعد آئے. تو یہ ضروری اس لیے ہے کہ کیونکہ جو اختیارات ہیں وہ نچلی سطح پہ آ رہے ہیں. ٹھیک ہے, کیونکہ میں آپ کے محلے کا ہوں, میں آپ کے علاقے کا ہوں. ٹھیک ہے, آپ مجھے محلے میں مل سکتے ہیں, میرے گھر میں مل سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو آپ کے جتنے بھی مسائل ہوں گے تو وہ آپ میرے ساتھ یعنی بلا خوف و خطر, بلا جھجک جو ہے نا آپ میرے ساتھ شیئر کر سکتے ہیں. تو یہ ضروری ہے. دوسرا جو کوشچن آپ نے کیا کہ الیکشن ملتوی ہونے کے, ویسے ہونے تو نہیں چاہیے. ٹھیک ہے, کیونکہ 32 سال سے ہمیں وہ ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا گیا ہے. ٹھیک ہے, آج ہو رہے ہیں, کل ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو ابھی ہونے نہیں چاہیے. تو اگر ہو بھی گئے تو انشاءاللہ میرے خیال میں جلد از جلد وہ واپس جو ہے نا شاید ری شیڈیول ہوں. تو اس میں کچھ کہہ نہیں سکتا. سر, ایج کے ایکسکلوسیو کے پلیٹ فارم سے آپ اپنے ووٹران کو, سپورٹران کو, اور جو آپ کے چاہنے والے ہیں ان کو کیا میسیج دینا چاہیں گے؟ میرا میسیج میرے ووٹرز کے لیے, میرے سپورٹرز کے لیے کہ کھل کے الیکشن مہم میں حصہ لیں. ٹھیک ہے, کسی خاندان, کسی برادری اور کسی قبیلہ کے اوپر نہ جائیں. جس بندے کو آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ بندہ, یہ میرا کینڈیڈیٹ اچھا کام کر رہا ہے, اس کا بیک گراؤنڈ, اس کا ماضی بالکل صاف ہے, تو آپ بالکل اس کو ووٹ دیں. ٹھیک ہے, تاکہ آپ کے بنیادی مسائل حل ہوں, آپ کو پرابلم نہ ہو. جب آپ اپنے ایک کینڈیڈیٹ کو منتخب کر رہے ہیں تو اس کے اوپر دیکھیں کہ کیا میں اس سے مل سکتا ہوں. آپ نے تو ووٹ دے دیا, آپ کی اتنی اپروچ ہی نہیں ہے کہ آپ جو ہے کینڈیڈیٹ کو آپ نے ووٹ دیا, آپ اس کو مل ہی نہیں سکتے, تو پھر آپ کے ووٹ کا کوئی حق نہیں. ٹھیک, میں بالکل حاضر ہوں. اور یہ ہے کہ جب بھی آپ مجھ سے ملنا چاہتے ہیں, میرے اپنی وارڈ کے لوگ, میرے اپنے سپورٹرز, میرے اپنے ووٹر, بالکل 24 گھنٹے حاضر ہوں. میں یہاں پہ ایک ادارہ بھی آن کر رہا ہوں. ٹھیک ہے, وہاں پہ آپ مل سکتے ہیں. پہلے بھی لوگ ملتے ہیں, اس کے بعد بھی ملیں. تو باقی انشاءاللہ جو ہے نا ہار جیت ایک. سر, آپ اپنا انتخابی نشان بھی اپنے ووٹر کو بتا دیں ہمارے. جی بالکل, تو میرا انتخابی نشان کار ہے. ٹھیک ہے, اور کار کو ووٹ دیں اور کار کو کامیاب کریں. بہت شکریہ عابد صاحب اپنا قیمتی وقت دینے کے لیے. پروگرام میں جو بھی نقطہ نظر پیش کیا گیا خالصتاً ہمارے مہمان شرکا کا تھا. ادارے کی پالیسی کا متفق ہونا ضروری نہیں. دیجیے اپنے میزبان عبدالوہاب کو اجازت. اللہ نگہبان.